हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे एक सीरियस टॉपिक पे जिस कारण बहुत से बच्चे खुद को दूसरे बच्चों से कमतर समझते हैं और इसी कारण वो सुसाइड भी अटेम्प्ट कर लेते हैं। देयर आर वेरियर केसेस ऑफ चिल्ड्रन हु डिड सुसाइड टू स्टॉप द बायस्ड एजुकेशन सिस्टम। हर 4 में से एक बच्चा आज डिप्रेशन में है, ये सोच कर के उसके मार्क्स कम ना आ जाए, क्योंकि हमारा एजुकेशन सिस्टम ही कुछ इस तरह वर्क करता है कि मार्क्स नहीं तो फ्यूचर नहीं। और आज 80% स्टूडेंट्स स्कूल कॉलेजेस नॉलेज लेने नहीं बल्कि 75% अटेंडेंस पूरी करने जाते हैं। उनको सिर्फ इसी बात का डर रहता है कि अगर 75% अटेंडेंस पूरी नहीं हुई तो उनको एडमिट कार्ड रोक लिया जाएगा और उन्हें एग्जाम्स में बैठने नहीं दिया जाएगा। क्या आपने कभी सोचा कि आज इंटरनेट होने के बावजूद स्टूडेंट्स क्यों इतना डिप्रेस्ड हैं और आप और मैं इस एजुकेशन सिस्टम को बदलने के लिए कौन से स्टेप्स ले सकते हैं? तो चलें आज इसी टॉपिक को डिस्कस करते हैं। इंडिया में 1986 से लेकर आज तक गवर्नमेंट हैज़ क्लेम्ड दैट एवरी ईयर इट स्पेंड्स 6% ऑफ आवर जीडीपी ऑन एजुकेशन अलोन। बट इन गवर्नमेंट स्कूल्स यू कैन सी द मैसिव डिफरेंस, जहाँ टीचर्स को सही से बेसिक स्पेलिंग्स भी नहीं पता होती। क्या आपने कभी ये सोचा है कि आज जिस मुश्किल का बच्चा शिकार है आखिर उसकी वजह क्या है एंड हाउ डिड इट स्टार्ट? तो ये कहानी शुरू होती है 1935 में, जब भारत में ब्रिटिशर्स का राज था और ब्रिटिशर्स की बनाई ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में ट्रेड के बहाने घुसकर सारी चीज़ें अपने कंट्रोल में कर ली थी। बट द मेन पर्पस फॉर देयर इन्वेजन वॉज बिजनेस एंड प्रॉफिट, जो उन्हें नहीं मिल पा रहा था, क्योंकि उस वक्त ईस्ट इंडिया कंपनी के हिसाब से भारत के लोग स्किल्ड नहीं थे और ना ही उन्हें इतनी इंग्लिश बोलनी आती थी, जिस कारण ईस्ट इंडिया कंपनी को अपना गोल अचीव करने में बहुत दिक्कत हो रही थी। एंड देन दे डिसाइडेड टू प्ले लॉन्ग टर्म। ईस्ट इंडिया कंपनी इन्वाइटेड थॉमस बबिंगटन फ्रॉम इंग्लैंड। ही इज़ ऑल्सो नोन एज द फादर ऑफ एजुकेशन सिस्टम, क्योंकि ये वही व्यक्ति हैं जिन्होंने भारत में एजुकेशन सिस्टम डिज़ाइन किया था। ब्रिटिशर्स के इस स्मार्ट मूव के बाद उनकी ये 2 प्रॉब्लम अगले 100 साल तक सॉल्व हो गई थी। अब उनके पास वो लोग भी थे जो बगैर किसी सवाल जवाब के उनके साथ काम कर सकते थे, और क्योंकि इंग्लिश को प्राइमरी लैंग्वेज बना दिया था तो लैंग्वेज बैरियर भी हट गया था। उसके बाद साल आता है 1947 का, जब भारत आज़ाद हुआ था और ब्रिटिशर भारत छोड़कर चले गए थे। लेकिन एक चीज़ थी जो वो यहाँ छोड़ गए थे, वो था उनका एजुकेशन सिस्टम, जिसको हम आज तक चला रहे हैं। अगर आपको कोई ये आकर बोले डैड आई डोंट थिंक यू आर ऑन द राइट पाथ, यू कैन मेक सम इम्प्रोवाइजेशन एंड ट्राई अगेन, तो आप यही सोचेंगे कि शायद ये बंदा मुझे सही गाइड कर रहा है और ये मेरी भलाई चाहता है। पर अगर यही सेम बात कोई आपको आपकी मदर टंग यानी हिंदी में आकर कहे कि ये क्या काम कर रहे हो, तुम्हें कोई और काम करने को नहीं मिला, तुम अपना फ्यूचर इसमें वेस्ट कर रहे हो, तो आई एम श्योर कि 95% लोग ऑफेंड हो जाएंगे। एंड इंटरेस्टिंगली बोथ सेंटेंसेस इन हिंदी एंड इंग्लिश आर सिमिलर, क्योंकि आज भी हमारा माइंडसेट यही है कि अगर कोई इंग्लिश बोल रहा है तो उसे ज़्यादा नॉलेज होगी, वो ज़्यादा स्मार्ट होगा, वो जो कह रहा है शायद वो सही है, एंड मे बी दे आर मोर इंटेलिजेंट देन अस। AICR के मुताबिक 83% एजुकेटेड इंडियंस आज जॉबलेस हैं। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि वहाँ जॉब्स नहीं हैं, इसका मतलब ये है कि हम उनके क्राइटेरिया को फुलफ़िल नहीं कर पाते, क्योंकि हमने जो स्कूल्स और कॉलेजेस में सीखा है उसमें से 90% चीज़ें यूज़लेस हैं, जो प्रैक्टिकल वर्ल्ड में किसी काम की नहीं है। लेकिन इसमें स्टूडेंट्स की कोई गलती नहीं है, क्योंकि अगर आप मैथ्स फिज़िक्स के इक्वेशन सॉल्व नहीं करोगे, हिस्ट्री नहीं पढ़ोगे और किंग्स के नेम्स याद नहीं करोगे तो अफसोस आप पास नहीं हो पाओगे। एंड दिस वर्ल्ड विल कॉल यू इलिटरेट एंड अनसिविलाइज्ड। एजुकेशन सिस्टम आज एक बिजनेस बन चुका है और बहुत से लोग इससे फ़ायदा उठाते हैं। क्या आपने कभी ये बात सोची कि आपके टीचर्स हमेशा यही क्यों बोलते हैं कि अच्छे मार्क्स लाओगे तो ही सफलता हासिल करोगे, और अगर बुरे मार्क्स लाओगे तो कभी भी सक्सेसफुल लाइफ एंजॉय नहीं कर पाओगे, कभी भी आगे नहीं बढ़ पाओगे? इसमें उन टीचर्स की भी कोई गलती नहीं है, क्योंकि उनका खुद का करियर इन गुड मार्क्स पे ही डिपेंड करता है,
کیونکہ اچھا اور سکسیزفل ٹیچر وہی ہے جو اچھا پڑھاتا ہے اور اس کی کلاس کے اسٹوڈنٹس ہائیسٹ مارکس لاتے ہیں. ان شارٹ اٹس اے ریس ویئر ٹیچرس آر آلسو کمپیٹ وتھ ادر ٹیچرس. آج انڈیا میں جگہ جگہ کوچنگس، اسکولس اور کالجز کھل گئے ہیں جو بچوں کو ڈگریز تو دے دیتے ہیں، پر جب بچہ وداؤٹ اینی ویلڈ اسکلس وہ ڈگری لے کر کمپنیز میں جاتا ہے تو اس کو جاب نہیں ملتی، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا اسکلس آر مور امپورٹنٹ دین گیٹنگ اے ڈگری. ایسی ڈگری کا آپ کیا ہی کرو گے جب آپ کے پاس ایکچوئل اسکلس نہیں ہوں گے، کیونکہ کمپنی وانٹس یور اسکل دیٹ آر پریکٹیکلی ریکوائرڈ فار ورکنگ ان دی فیلڈ، ناٹ یور ڈگری اینڈ ہائیسٹ اسکور. کیا آپ نے کبھی یہ بات نوٹس کی کہ کوچنگ سینٹرز کے باہر صرف 3 سے 4 بچوں کی ہی پکچرز کیوں لگاتے ہیں؟ اٹس سمپل، جو بچہ پہلے ہی وداؤٹ اینی ٹیوشن اچھے مارکس اسکور کر رہا تھا وہ بس اپنی روٹین کو بہتر کرنے کے لیے کوچنگ سینٹر جوائن کر لیتا ہے، اور اسی کا فائدہ یہ کوچنگ سینٹرز والے اٹھاتے ہیں اس بچے کی محنت کو یوز کر کے، تاکہ دوسرے بچے کو اور اس کے پیرنٹس کو فالس ڈریمز دکھا سکیں کہ یہ بچہ ہمارے کوچنگ کا ٹاپر ہے اور آپ کا بچہ بھی ہمارے پاس آ کر اچھے مارکس اسکور کر سکتا ہے. جب سلیبس سیم ہو اور مارکس امپورٹنٹ ہو جائیں تو اس سے انہیلدی کمپٹیشن کی شروعات ہوتی ہے، جو بالکل بھی صحیح نہیں ہے، اور اسی وجہ سے آج کے اسٹوڈنٹس مینٹل ہیلتھ کا شکار ہیں. ڈپریشن تب اور بڑھ جاتا ہے جب آپ سوشل میڈیا پہ کسی کی سکسیزفل لائف کو دیکھ کر خود کو کمتر سمجھنا شروع کر دیتے ہو. دس از کالڈ کانسٹنٹ اسٹیٹ آف انزائٹی. انفارچونیٹلی ہم یہ بات بالکل ہی بھول جاتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ کوئی بھی اپنے فیلیئرس کو شو نہیں کرتا، بلکہ وہ ایک سکسیزفل لائف ہی شو کرتے ہیں. وہ دکھاتے ہیں کہ وہ کتنا زیادہ ہیپی ہیں، اور یہی چیزیں ہمارے برین کو ایک کانسٹنٹ اسٹیٹ آف کمپیریزن میں رکھتی ہیں، جہاں پر ہم دوسروں کی زندگی کو اپنی زندگی سے کمپیئر کرنے لگ جاتے ہیں. تو آخر ہم اس بارے میں کیا کر سکتے ہیں؟ سو ٹوگیدر وی ول ہیو ٹو ٹیک دیز 3 critical steps. نمبر 1، پریکٹیکل ورسز امپریکٹیکل. جو بھی نالج ہمیں اسکولس کالجز میں دی جاتی ہے اس کو سمجھنا اور سوچنا کہ کیا یہ میرے فیوچر میں کام آئے گی. اف یس تو اس کو اچھے سے سیکھیں، سمجھیں، اینڈ اف نو تو اس نالج کو ہارڈ کو میمورائز مت کرو. اٹس ہائی ٹائم ناؤ کہ ہم ڈگری اور اسکل کا فرق سمجھیں، اور سمجھیں کہ ڈگری اتنی امپورٹنٹ نہیں جتنی اسکل امپورٹنٹ ہے. ڈونٹ ٹیک می رانگ دیئر، آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ ڈگری بالکل بھی ضروری نہیں ہے، رادر آئی ایم سیئنگ کہ ڈگری کے ساتھ اسی کے ریلیونٹ اسکل ہونا بھی اتنی ہی ضروری ہے. نمبر 2، لرن ٹو امپریس فیلیئرس. اٹس اوکے ٹو فیل سم ٹائم، کیونکہ کوئی بھی ایک ایگزام آپ کا فیوچر ڈیسائڈ نہیں کرتا. آپ کو خود ڈھونڈنا پڑے گا کہ واٹس یونیک ان یو، اور اسی کو دیکھتے ہوئے آپ آگے بڑھ سکتے ہو، کیونکہ یہ ایجوکیشن سسٹم آپ پورا بدل نہیں سکتے، یہ ایسے ہی چلے گا. نمبر 3، اسٹاپ کمپیئرنگ. اٹس فار پیرنٹس، پلیز اسٹاپ کمپیئر یور چائلڈ ٹو انادر چائلڈ، کیونکہ ہر بچہ الگ ہوتا ہے، اس کے اسکلس، نالج، سمجھنے کی شمتا سب الگ ہوتا ہے. اگر کسی بچے کے اچھے مارکس آ رہے ہیں اور آپ کے بچے کے مارکس اتنے اچھے نہیں ہیں، سو نیور کمپیئر اٹ وتھ دیٹ چائلڈ. جسٹ اپریشیٹ یور چائلڈ، کیونکہ اگر آپ کے بچے نے آپ کو دوسرے پیرنٹ سے کمپیئر کرنا شروع کر دیا، سو ٹرسٹ می آپ کو بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا. تو ہمیشہ اپنے بچے کے ساتھ کھڑے رہیں، چاہے وہ اچھے مارکس لا رہا ہے یا نہیں، اسی سے وہ اسٹرانگ بنے گا، اور کیا پتہ کہ آگے وہ سکسیزفل لائف بھی آپ ہی کی وجہ سے اچیو کر پائے. آئی ہوپ آج کی ویڈیو پیرنٹس اور اسٹوڈنٹس کو اچھی لگی ہوگی اور کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا. تو ایسے ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں. اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ شیئر دا ویڈیو ود یور فیملی اینڈ فرینڈ. تھینک یو.